सुने आप मेरी बात, बस यहीं से गुफ्तगू शुरू है। कभी आऊंगा तो बात करूंगा हुजूर मुफ्ती इरशाद साहब क़िबला मंजरी, जितने भी मंजरी इस्लाम जामे नूरिया रज़विया बाकरगंज, बिलखुसूस मेरे शेख का वो ख्वाबों का, मेरे शेख के ख्वाबों की ताबीर, वो मजहबी ताजमहल जिसे जामतुर रज़ा कहते हैं, उसके करीब से गुजरने पर ठंडक महसूस होती है, बीमारियां दूर होती हैं। अल्लाह मेरे पीर मुर्शिद के इस मुबारक इदारे नूर को उम्र खिज़री अता फरमाए और इसके तलबा और साथिया को खूब सलामत रखे। बिलखुसूस इसी ज़मीन में अपने वक्त के वली कामिल हुजूर मुफ्ती सालेह शाह साहब क़िबला मौजूद हैं। इसी ज़मीन पर आला हजरत के मसलक व मशरफ की बड़ी मजबूत आवाज़ हुजूर मुफ्ती शहजाद आलम साहब क़िबला मौजूद है और मुफ्ती सज्जाद साहब प्रिंसिपल हैं, मुफ्ती शकील मसलब। अल्लाह ताला उस इदारे के सभी तलबा खिदमत करने वाले असातिज़ा का साया दराज फरमाए। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्निकाहु मिन सुन्नती फमन रग़िबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। ऐसे बैठे रहिएगा इंशाअल्लाह, जब मेरी जरूरत पड़ेगी मैं आपको बुला लूंगा इंशाअल्लाह, ठीक है। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं निकाह मेरी सुन्नत है, फमन रग़िबा अन सुन्नती, जिसने इस सिस्टम के खिलाफ कदम उठाया, जिसने इनहिराफ किया, जिसको दिलचस्पी न रही इस सुन्नत से, फलैसा मिन्नी, मेरे आका फरमाते वो मुझ में से नहीं, मतलब मैं उसका जामिन, उसका जिम्मेदार नहीं। मैं इसे इतनी मतबे रिवर्स करूंगा कि आपको इस हदीस मुस्तफा के माने याद हो जाएंगे। आपके 30 रुपए से लेकर के 300 के शादी के कार्ड पर ये जुमले लिखे होते हैं, अन निकाहो मिन सुन्नती फमन रग़िबा अन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है। ऊंची बोले, ये हुजूर का फरमान है, हुजूर की जो बात है, हुजूर की जबान से निकले हुए जुमले हैं, बस जबान का फर्क है, बस जबान का फर्क है। निकाह, ऊंची बोले, निकाह मेरी सुन्नत है। हुजूर फरमाते हैं निकाह, बड़ा खुश्क मौजू है लेकिन ऐसे बैठे रहिएगा ताकि ये मुताबिकत, ये मुनासबत पैदा हो जाए। निकाह मेरी सुन्नत है, जिसने इस सिस्टम के खिलाफ किया, इस सुन्नत से इनहराफ किया, इसको दिलचस्पी न रही, रगबत न रखी सुन्नत से, मेरे आका फरमाते फलैसा मिन्नी, मैं उसका जामिन, उसका जिम्मेदार नहीं, वो मुझ में से नहीं। इशारा किसकी तरफ है? वो लोग जो अकायद नहीं देखते और रिश्ते कर लेते हैं, वो लोग जो ईमान नहीं देखते हैं रिश्ते कर लेते हैं। यूरोप में लड़कियां लड़कियों के साथ रिश्ते कर रही हैं, लड़के लड़कों के साथ रिश्ते की एप्लीकेशन लेकर के कोर्ट में इजाजतनामा मौसूल कर रहे हैं। उनके लिए हुजूर का अल्टीमेटम है फलैसा मिन्नी, इनसे बता दो कि मैं इनका जामिन और जिम्मेदार नहीं, ये मुझ में से नहीं है। मुझ में से कौन है? वही जो अन निकाहो मिन सुन्नती की राह का मुसाफिर हो। अगर ये बात हुजूर ने कही है निकाह मेरी सुन्नत है, पहले सुन्नत के माने तो समझ लो, वरना तकरीर हो जाएगी माने पर नहीं पर गौर करोगे। सुन्नत किसे कहते हैं? हुजूर के तरीके को, हुजूर की निशानी को, हुजूर की अलामत को, हुजूर की पहचान को, हुजूर के शिआर को। निकाह मेरा तरीका है, यही तरीका मेरी सुन्नत कहलाता है, ठीक है। अब हुजूर का यह तरीका लॉन्च कैसे हुआ, कैसे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस निकाह की मुबारक चादर शरीफ को ओढ़ा, फिर आपने ऐलान फरमाया। जाहिर सी बात है हुजूर की फर्स्ट मैरिज कैसे हुई, हुजूर के निकाह में फर्स्ट वाइफ कैसे है, जो मोमिनों की मां उम्मुल मोमिनीन कहलाती, वो कौन थी, और हुजूर का रिश्ता किस बेस पर हुआ? पैसों की बुनियाद पर, पर्सनालिटी की बुनियाद पर, हुस्न की बुनियाद पर, जुल्फ की दराजी की बुनियाद पर, या कबीलेदारी की बुनियाद पर, या मालो मता की बुनियाद पर? हुजूर का ये रिश्ता सबसे पहले किससे हुआ, किस बेस पर हुआ, रीजन क्या है, सबब क्या है? एक सवाल है जो बहुत ही नॉर्मल है, आप इतने बड़े लोगों से इतना छोटा सवाल नहीं कर सकते। आज मैं इन बड़ों की कदम को जूम करके आपके सामने इसी हवाले से थोड़ी सी बात करूंगा। बैठे रहिएगा, अगर कहीं जाने का भी दिल कहे तो दिल छोड़ के जाइएगा, मुझे आपकी नहीं आपके दिल की जरूरत है, ठीक है, ठीक है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं निकाह मेरी सुन्नत है। सुनिएगा निकाह का तरीका हुजूर ने क्या अपनाया, कैसे इस सिस्टम को का आइन, इसका आर्टिकल, इसका कानून बनाया, फिर ये चीज लॉन्च की। मेरी बहनें बैठी हुई सुने, और जो मेरे भाई खड़े हुए, मैं माफी चाहता हूं, मैं उनके लिए जगह नहीं दे सकता। अल्लाह इनको ऐसे ही हुजूर की बारगाह में भी खड़े होकर सलाम पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। माँ के दूध का हक अदा करते हैं, जगह नहीं मिलती तो खड़े होकर सुनते हैं। शामियाने के बाहर हैं और कोहरबारी का असर है और सेहत मुतासिर हो सकती है, लेकिन जानते हैं कि बीमारियां भी हुजूर का जिक्र ही है जो दूर करता है। अल्लाह आपको सलामत रखे। अगर ये रिकॉर्डिंग हो रही है तो मैं बता दूं, ये तेलियापुर की जमीन है, करीब में बरेली शरीफ है, जिसे मरकज मोहब्बत कहा जाता है। बरेली शरीफ को आपसे ज्यादा बरेली शरीफ जिस मुल्क में है, उस मुल्क से बाहर के लोग जानते हैं। मैं रात के 12:30 बजे था, गौस पाक की बारगाह में खादिम है, शेख अबू अली नाम है उनका,
آپ چلیں گے تو میں ملواؤں گا. ان کے بیٹے کا نام علی ہے, شیخ ابو خمرہ ہندی میں ان کی دکان ہے. ان کے بیٹے پولیس ڈپارٹمنٹ میں بڑی پوسٹ پر تھے. ان کے والد صاحب ابھی ریٹائرڈ ہوئے ہیں, میرے بڑے خاص دوست ہیں, چشمہ لگاتے ہیں, شیخ ابو خمرہ ہندی میں. تو مجھ سے کہنے لگے آصف, میں نے کہا نام شیخی, بولے ہندوستان کب جاؤ گے؟ تو میں نے کہا کہ انشاءاللہ بکرہ بعد بکرہ, یعنی 2 دن کے بعد میں جاؤں گا. تو مجھ سے کہنے لگے کہ ہندوستان جانا تو ایک بزرگ کی بارگاہ میرا سلام پیش کرنا. میں نے کہا کہ شیخی وہ کس شہر میں ہے, ان کا نام کیا ہے؟ کس کا دل سبحان اللہ کہنے کے لیے اکساتا ہے. غوث پاک کی بارگاہ میں رات کے 12-1 بجے. میں نے کہا شیخ ان کا نام کیا ہے, وہ کس شہر میں ہے؟ بولے وہ بریلی میں رہتے ہیں, ان کا نام امام احمد رضا خان فضل بری. معلوم ہے جیسے میں نے سنا, میں نے کہا واہ اللہ اکبر, کہاں کھولے ہیں گیسو یار نے خوشبو کہا تک. اللہ اللہ, یہ شان ہے میرے امام کی, خدا کی قسم. اگر اس ٹاپک پر بات کروں گا تو بہت وقت ہو جائے گا اور آپ تو بیٹھے رہیں گے, لیکن وہ ٹرین والا میرا لحاظ نہیں کرے گا. بڑی مجبوریاں ہیں, مجبوریاں ہیں. میں بغداد شریف سے جب سے آیا ہوں, مجھے آئے ہوئے بھی 1 مہینہ بھی نہیں ہوا, اور 1 مہینہ باقی پھر مجھے جانا ہے بغداد شریف انشاءاللہ. اور انشاءاللہ, اور آپ مجھ سے پہلے گئے تو میرا سلام پیش کیجئے میرے شیخ میں, اور میں گیا تو انشاءاللہ جن کے ہاتھ جلدی اٹھے ہیں اللہ ان کو جلدی بلائے ماشاءاللہ, آمین کہہ دیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے, مجبوریاں میں ایک رات بھی گھر پہ سکون سے نہیں رہ پایا عشاء کی نماز کے بعد. ایسے بھاگتا رہا, میری آواز کچھ بیٹھی ہے, یہ بغداد شریف سے بیٹھی ہے. ٹھیک ہے, آواز کیا ہے, وہاں سے نکلنے پر تو دل بیٹھ جاتا ہے, آواز کا نکل گیا ہے. تھوڑی سی بات سنیں, حضور کی شادی کیسے ہوئی, ان باتوں کو انشاءاللہ اپنی بہن بیٹیوں کو بتائیے گا انشاءاللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے پر دادا کے ابو کا نام تھا عبد مناف. ان کی شادی مکہ شریف میں ہوئی تھی. ان سے ایک بیٹا پیدا ہوا جس سے حضور کے سگے پردادا حضرت ہاشم کے نام سے مشہور ہوئے. جو اسی لیے حضور کو ہاشمی خاندان کا فرد کہا جاتا ہے. حضور کے سگے پردادا کا نام جناب حضرت ہاشم ہے. جناب حضرت ہاشم کی شادی مدینہ شریف میں ہوئی تھی. یہ پہلا رشتہ ہے جو قبیلے ہاشم اور قریش کا مدینہ میں ہوا تھا. جس خاندان میں ہوا اسے خاندان بنو نجار کہتے ہیں. اسی خاندان کی لڑکیوں نے ایک روایت کے مطابق کلثوم بنت حارث انصاری کی ایک نعت حضور کے استقبال کے موقع پر پڑھی تھی, دف بجا بجا کے, جس کے بول تھے طلع البدر علینا من ثنیات الوداع. جس نعت کو سن کر کے فرشتے ہی نہیں جھومے, اللہ کے رسول بھی جھوم رہے تھے. اسی خاندان کی ایک لڑکی تھی, اس کا نام تھا حضرت سلمہ. حضور کے سگے پردادا ہاشم کی شادی مدینہ شریف میں ہوئی تھی. ان کی بیوی کا نام تھا حضرت سلمہ. اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ حضور کے پردادا کا نام کیا ہے تو بولنا حضرت ہاشم. کیا بولو گے؟ اور کوئی پوچھے کہ حضور کی پردادی کا نام کیا ہے تو کہنا حضرت سلمہ. ان دونوں روحوں کے اتصال کے بعد, ان دونوں اجسام نور کے ملنے کے بعد ان کے گھر میں ایک چاند جیسا بیٹا پیدا ہوا جس کو حضور کے دادا حضرت عبد المطلب کہا جاتا. یہ کعبے کے یہ زوار کعبہ کی خدمت کرنے والے متولی کعبہ کہلائے, مجاور کعبہ کہلائے, اور کعبے کی زیارت کرنے والوں کے کھان پان کا انتظام کرتے تھے. ان کا نام تھا حضرت عبد المطلب. ان کا ٹائٹل تھا شیبہ. اسی نام سے حرم کا دروازہ تھا جس کو باب شیبہ کہتے ہیں. جناب عبد المطلب جب بڑے ہوئے تو اس وقت مکہ شریف میں ایک لڑکی بڑی خوبصورت تھی جس کا نام تھا, نام سن کے دیکھنا کون سبحان اللہ کہتا ہے, اس لڑکی کا نام تھا حضرت فاطمہ. ان کا عقد, ان کی شادی حضور کے دادا جناب عبد المطلب کے ساتھ ہوئی. عجیب شان ہے, حضور کی دادی کا بھی نام فاطمہ. ایک آدمی بولے حضور کی دادی کا بھی نام فاطمہ اور حضور کی چچی کا بھی نام فاطمہ, جو مخدومہ کائنات کی ساس ہیں. حضور کی بیٹی مخدومہ فاطمہ, وہ بھی فاطمہ. ان کی بیٹی کا نام فاطمہ. حضور کی نواسی کی بیٹی کا نام فاطمہ. حضور کے بیٹے لاڈلے امام حسن کے بیٹے شیخ عبد القادر جیلانی کی ماں کا نام فاطمہ. یہ بڑا مبارک نام ہے, اللہ اس نام کی برکتیں ظاہر فرمائے. حضور کے دادا عبد المطلب کی شادی مکہ شریف میں ہوئی, لڑکی کا نام تھا فاطمہ. ان دونوں لوگوں کے ملنے سے نور محمدی کا اصل سینٹرل پوائنٹ حضور کے ابو حضرت عبداللہ پیدا ہوئے. آپ کی پیدائش پر خوشیاں منائی جاتی ہیں, یہاں تو حضور کے ابو کی پیدائش کا معاملہ ہے. حضور کے ابو جناب عبداللہ پیدا ہوئے. جس وقت یہ مکہ شریف میں پیدا ہوئے اسی وقت مکہ شریف میں ایک عورت تھی, ابھی لڑکی ہے, اس کا نام تھا جناب برہ. کیا کوئی پھر سے بولے؟ مخدومہ برہ اس کا نام تھا. اس کے شوہر کا نام تھا جناب وہب شوہر کا نام تھا. ان کی بیوی کا نام تھا برہ. اسی وقت جب حضور کے ابو مکہ شریف میں پیدا ہوئے تھے جناب عبداللہ, اس وقت مکہ شریف میں وہب اور برہ کے درمیان یہ دونوں میاں بیوی تھے. ملنے پر اللہ نے چاند جیسی بیٹی عطا فرمائی جس کو دنیا بی بی آمینہ کے نام سے یاد کرتی ہے. ادھر آمینہ بڑی ہو رہی تھی, ادھر جناب عبداللہ بڑے ہو رہے تھے.
दोनों उनफवान शबाब तक पहुंचे। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब्बू जनाब अब्दुल्ला की शादी रजब शरीफ के महीने में हुई। पूछी बोले, अगर कोई पूछे तो क्या बताओगे? हुजूर के अब्बू की शादी रजब शरीफ के महीने में हुई और जुमा की शब थी। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी फरमाते हैं, जुमा की रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर अपने बाप की पुश्त से ट्रांसफर होकर के अपनी मां के शिकम में आया। माँ बहनें बैठी हैं, इशारे की बात। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउन नूर शरीफ की हिंदुस्तानी घड़ी के मुताबिक 4:25 और 4:35 के दरमियान तशरीफ लाए। आप कह सकते हैं अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अन निकाह मिन सुन्नती अभी लॉन्च नहीं हुआ। हुजूर के अजदाद व अमजाद ने इस मुबारक रस्म नूर का हिस्सा बनते रहे। अब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। हुजूर अपनी माँ की गोद में आए, दादा की दामन में साये में खेलते रहे। तकरीबन 6-7 साल का वक्फा गुजरा हुजूर की उम्र शरीफ का, तो जनाब अबी तालिब की कस्टडी में आ गए। जनाब अबी तालिब के बारे में मेरा वही अकीदा है जो फाजिल बरेलवी का है। ठीक, अभी हुजूर से बात कर रहे हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इनकी कस्टडी में थे। जनाब अबी तालिब बड़ी मुश्किलों से कमा के लाते थे। उनकी बीवी फातिमा बिनते असद मौला अली की माँ ये पकाती थी, और जब खाना पक जाता था तो उनके बच्चे हाथ धुल के दस्तरखान बिछा के बैठ जाते थे और कहते थे, अम्मी खाना निकालो, खाना लाओ। तो जनाब अबी तालिब बोलते, खबरदार मेरी बीवी किसी बच्चे को खाना मत देना जब तक हुजूर ना आ जाए। क्या बात सुने आप, जब तक मोहम्मद अरबी ना आ जाए। उनके बेटे कहते, बाबा ये क्या मतलब है?